बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। जो गवर्नमेंट है ना जी, उसको तो बहुत ही मसला होता है और बड़ा परेशान होती है। आप क्योंकि आपने भी अपना मीडिया चलाना है और कोई ना कोई तो बात करनी है ना। अब मुझे ये बता दें कि पिछले 27 साल से 9 साल हमारे फौजियों ने हुकूमत की है, जिस वक्त डिक्टेटरशिप थी। 9 साल पीपल पार्टी की और पीटीआई की हुकूमत है, और 9 साल मुस्लिम लीग की। 27 साल का एग्जैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ। आप बता दें 27 साल में कौन सा पीरियड था जिसमें आप सेटिस्फाई थे? हुकूमत तो देखिए बहुत कोशिश कर रही है। देखिए मैं आपको बताऊँ क्या सेक्रीफाइस कर रहा हूँ, कोई कभी कभी अप्रिशिएट भी किया करें। बात ये है कि मुझे कोई 1 करोड़ रुपया दे ना महीने का और कहे कि आप अपना टाइम दे दो, खुदा की कसम मैं टाइम ना दूं। मेरे पास इतना काम है और मैं अपना इतना काम छोड़ के बगैर तनख्वाह लिए हुए काम कर रहा हूँ। और बात ये है कि और आपकी क्रिटिसिज्म भी सुनता हूँ दिन रात, और दिन रात लगा हुआ हूँ कि मुल्क। देखिए आप बता दीजिए ना कि 27 साल में कौन सा, तीनों को तो हुकूमत मिली ना, पीपल पार्टी को भी मिली, पीटीआई को भी मिली, हमारे यहाँ डिक्टेटर भी रहे, हमारे यहाँ मुस्लिम लीग को भी 9 साल मिले। नून लीग के अलावा किसी और दौर से आप मुतमईन थे? नहीं, हमें असल में हमारे मुल्क में मसाइल हैं। लोग टैक्स, मैं क्योंकि बिजनेस कम्युनिटी से तल्लुक़ रखता हूँ, नुमाइंदगी करता हूँ और अपनी बिरादरी की बात कर रहा हूँ, जो मुझे वो समझते हैं, मेरी बात को कभी उन्होंने निगेट नहीं किया। लेकिन जब हम कारोबारी लोग जो सारे, चाहे दुकानदार हो, चाहे पूरा टैक्स ही नहीं देंगे, 15% हमारी कौमी आमदनी का टैक्स आता है, तो हुकूमत क्या करेगी? हुकूमत तो बेचारी 6 महीने तनख्वाह भी नहीं ले रहे वजीर, और अब हमारे मेंबर जो हैं कौमी असम्बली, सर एफबीआर की नाकामी, सर एफबीआर की नाकामी जो है उसकी उसका सारा मलबा है वो आम आवाम के ऊपर आएगा कि 6500 मेगावाट की बिजली का शॉर्टफॉल होगा और रात को भी हर घंटे बाद बिजली जाएगी और सुबह सबने काम पर भी जाना, काम भी कैसे करेंगे? अब आप ये कह रहे हैं कि शुक्र अदा करें कि रात को बिजली जा रही है। नहीं, मैं नहीं ये कह रहा, मैं ये कह रहा कि जो चोरी करते हैं ना बिजली की, और जो लगाते हैं ये सारी कुंडे ये जो लगाते हैं खंबे, क्या कहते हैं, कुंडे लगाते हैं, वो सारे उससे पूरे का, हाँ, तो वो हुकूमत को टैक्स, अगर ये कुंडे लगाते हैं ना, तो हुकूमत को टैक्स, तो चाहे गरीब इलाके हों चाहे अमीर इलाके हों। अमीर इलाकों में अपनी फैक्ट्रियों में वो चोरी करते हैं बिजली की, ज़्यादातर, सारे तो नहीं करते हैं लोग। और जो वो गरीब इलाके हैं जिनको आप कहते हैं आवाम, तो आवाम क्यों पिस रही है? जब वो कुंडा लगाएंगे, हुकूमत को पैसे ही नहीं आएंगे बिजली के। हमेशा सच्ची बात करते हैं, आप हुकूमत में आ जाएं। शेख साहब आप हमेशा सच्ची बात करते हैं, हमें पसंद भी इसलिए है कि आप अपनी हुकूमत को कोई भी सच्ची बात कर जाते हैं। एक तो हमने कोई सौदा नहीं बेचना, आपने कहा आपके मीडिया वालों को भी कुछ चीज़ चाहिए। बिजली जा रही है बार बार, अगर आपकी तरफ नहीं जा रही तो आप खुशकिस्मत है। पूरे पाकिस्तान में तो इस तरह बिजली जा रही है कि जिस तरह साढ़े को कोई चीज़ खो के लाई जाने, बार बार जा रही है, तो हम उस पर बात नहीं करेंगे तो किस पे करेंगे? और दूसरी बात यह है कि अगर कुंडे लगे हुए हैं, आप करें, अगर कुंडे लगे हुए हैं तो भैया जो हुकूमत में हैं, जो जिनके पास ताकत है, ये चीज़ उसने ख़त्म करानी है। ना तो राना अजीम ने, ना तारड़ साहब ने, ना साकिब साहब ने ख़त्म करानी है। अगर आप समझते हैं कि आप कोई भी हुकूमत इसे ख़त्म कराने में नाकाम है तो इस्तीफ़े दें, घर जाएं। अगर है एक हुकूमत करा ही नहीं सकती तो उसका क्या काम है बैठना? ये बात आपने अच्छी की है, लेकिन मैं तो आपको बता रहा हूँ, चलो हम इस्तीफे दे के घर चले जाएंगे। जो नई 27 साल तो हो गए, 27 साल में मैंने 3 हिस्सों में डिस्ट्रीब्यूट किया है। कहीं गलती हो तो मुझे बता दीजिएगा। 9 साल फौजी हुकूमत हुक्मरान रहे, 9 साल में से पीटीआई और पीपल पार्टी ने हिस्सा लिया, 9 साल पूरे। और 9 साल, ये 27 साल में 1/3 9 साल मुस्लिम लीग ने। आप बता दीजिए किस पीरियड में ये हुआ? और करना, फर्ज कीजिए हम घर चले गए, इस्तीफे दे देते हैं, मैं आज ही दे देता हूँ, आप अगर समझते हैं कि मेरे इस्तीफे से कुछ होता है। कहा कि जो नहीं कर सकता, मैं नहीं, आप तो पल्ले से देते हैं शेख साहब। मैंने कहा है सबसे ज्यादा हुकूमत आप ही की रही है ना, नून लीग की रही है। मैं कह रहा हूँ जो आपको पता कुंडे पड़ रहे हैं, आपको पता बिजली चोरी हो रही है, तो फिर इतने बेबसी क्यों, इतनी बेबसी क्यों कि हम कंट्रोल नहीं कर सकते? ये सही है, देखिए मैं एग्री करता हूँ, लेकिन किसी ने किया तो नहीं है ना। कौन सी, देखिए अभी आप फ़र्ज़ कीजिए आज इलेक्शन हो जाएं, जितने भी फेयर हो जाएं, अव्वल तो पिछले 1970 से जो इलेक्शन हुआ है हमने कहा है कि फेयर नहीं हुआ। अच्छा चलो बिल्कुल ठीक हो जाए, जो सब मान लें, तब भी ये 3-4 पार्टियां तो हैं, उनकी हुकूमत तो आ चुकी है।
وہ کس طرح ٹھیک کر لیں گے؟ ہم کو سب کو اپنے عوام دنیا میں کیا ہوا ہے؟ چلو جی ہم نے نہیں کر چلے شیخ صاحب ہم مان گئے، ایگری کر رہا ہم مان گئے جیسی اسی ہن اپنے دل نوں تسلی دینی ہے کہ رات لوڈ شیڈنگ دی گزارنی ہے، جدو ساڈے وزیر صاحب تسی منتے ہو کہ کوئی نہیں صحیح کر سکیا، پھر این جی صحیح کوئی نہیں شیخ صاحب وزیر صاحب تو یار شیخ صاحب یہ بتائیے گا ارباں روپے خرچہ پہ کر دیں، میں تو صحیح دسدا پہ ہوں وزیر صاحب یا تسی اپنے آلو کام کر رہے ہو دن رات کنٹینیو، ان سارے لوگ اسی سمجھانا تے ہم سارے کو سمجھائیں نا کہ کوئی نہ کوئی ملک میں حصہ ملک تو سب کا ہے نا. بالکل ایسے ہی جی شیخ صاحب یہ بتائیے گا، ایک تو جو سوال ہمارے پینل کی جانب سے آ رہا ہے اس سوال کا مقصد یہ ہے کہ جو پاور ڈویژن ہے انہوں نے یہ کہا کہ جو شام 5 سے رات 1 بجے کے درمیان جو ہے وہ یہ 2.5 گھنٹے جو ہے وہ بجلی جائے گی، تو لوگوں نے ذہن بنا لیا ٹھیک ہے اس ٹائم پہ جائے گی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس طرح رانا صاحب کہہ رہے ہیں وہاں 8, 10, 12 گھنٹے جا رہی ہے، دیہاتوں میں 1 گھنٹہ آ رہی ہے 1 گھنٹہ جا رہی ہے، مطلب 12 گھنٹے، کچھ میں 8 ہے کچھ میں 10 ہے. تو یہ جو 2.5 گھنٹے کا پھر آپ کو اعلان کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ جس پہ مطلب اس پہ ہی رہے نا 2.5 گھنٹے ہی ٹھیک ہے، آپ نے وہ ایک مینیج کرنا ہے کہ آپ کو 3 روپے یونٹ جو ہے وہ مہنگی بجلی نہ پڑے اس لیے ہم مینیج کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حکومت وہ مینجمنٹ بھی حکومت کی تو ناکام ہوئی نا، اپنے اعلان سے ہی وہ نہیں ہو رہے. نہیں حکومت اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیے میں حکومت میں ہوں اور آپ سے ایگری کر رہا ہوں کہ عوام کو تکلیف ہو رہی ہے. میں دیکھیں نا گراس روٹ لیول کا پولیٹیشین ہوں، 33 سال سے الیکشن لڑ رہا ہوں، اور یقین جانیے کہ میرے شہر چنیوٹ نے کبھی بھی، چاہے میں نے 7 الیکشن میں 4 مسلم لیگ کے ساتھ لڑے ہیں، 3 انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑے، ان 7 کے 7 الیکشن میں سے کبھی میرے چنیوٹ سے آدھے ووٹ بھی میرے مقابلے میں کسی نے نہیں لیے. شہر سے میں بات کر رہا ہوں، میں بات دوسری کر رہا ہوں، وہ نہیں. ہمیں پتہ ہے، ہمیں احساس ہے لوگوں کا، ہمیں جب ہم جاتے ہیں جو اور میں ابھی آ رہا ہوں شالیمار گراؤنڈ اسلام آباد میں واک کر رہا تھا، واک کرتے کرتے بجلی چلی گئی، میں واک بھی پوری مکمل نہیں کر سکا اور آپ کے بعد آ گیا. تو یہ حالات تکلیف دہ ہیں اس کا، لیکن حل ہم سب مل جل کے ڈھونڈے، نہیں ہو سکا نا. یہ 27 سال کی ہسٹری تو میں نے آپ کو بتا دی، آپ بتا دیں کون سا وقت ایسا تھا تکلیف میں کرنا چاہیے، ناکام ہے تمام ناکام. سر اس میں ہے، زرداری صاحب کا دور تھا، زرداری صاحب اور یوسف رضا گیلانی صاحب کا دور تھا، ہم نے لاہور میں ٹینٹ لگتے ہوئے دیکھے ہیں، وزیر اعلیٰ صاحب نے لگائے تھے، وہاں پر ہاتھ والے پنکھے جو ہیں وہ لے کے بیٹھا کرتے تھے، اور اس کے بعد آپ لوگوں کی گورنمنٹ آئی نون لیگ کی، پھر آپ لوگوں نے ہمیں بتایا کہ ہم نے تقریباً 10 سے 12 ہزار میگا واٹ بجلی شامل کی ہے، اس پہ سب نے آپ کو اپریشیٹ بھی کیا اس ساری چیز کے اندر. لیکن ابھی پاور ڈویژن کی جو ہم بات کر رہے ہیں سر، سولر کے اوپر آپ لوگوں نے اس وقت جو ہے مشکل کر دیا، آئی پی پیز کے مسائل وہاں پر موجود ہیں، لیکن عام آدمی جس کے پاس نہ سولر ہے نہ ہی وہ بیچارہ جو ہے مہنگے بل بھر پا رہا ہے، اور اب تو وہ کہہ رہا ہے کہ مہنگا بل بھی بھائی دے رہا ہوں مجھے بجلی تو دے دیں، اس عام آدمی کے مسئلے کے لیے کوئی پلاننگ موجود نہیں ہے. سوال یہ ہے سر. جی ہاں، نہیں ہے. دیکھیے ہماری پلاننگ ہی، میں ڈاکٹر محبوب اللہ صاحب مرحوم کا بڑا کلوز دوست تھا، بہت قریبی تھا. ہماری 5 ایئر پلاننگ کوریا نے اور چائنا نے لی. جب میں چائنا پہلی بار گیا، یقین جانیے ہماری شکل دیکھنے کے لیے لوگ وہاں اکٹھے ہو جاتے تھے، ان کے پاس ٹیلی ویژن ہی نہیں تھا، انہوں نے دنیا دیکھی نہیں ہوئی تھی. انہوں نے کیا کیا، انہوں نے تعلیم پہ زور دیا، انہوں نے لوگوں کی ڈیولپمنٹ کی، ہیومن ڈیولپمنٹ. ہم رہ گئے نا پیچھے، اور ایک ہماری حکومت نہیں، بالکل ناکام ہے. میں عام آدمی کے لیے ہم کچھ کر نہیں سکے، غربت بڑھ رہی ہے. جب ہم اپنے علاقوں میں جاتے ہیں تو ہمیں پتہ ہے نا کہ، لیکن آپ کو بھی پتہ ہے، آپ بھی انہی علاقوں میں رہنے والے ہیں، آپ کو میرے سے زیادہ پتہ ہوگا، لیکن ان بیچاروں کا جو حال ہے قسم پرسی ہے، پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. غربت انتہائی غربت ہے. یہاں 2.5 کروڑ بچہ یعنی سکول نہیں جا رہا، اس کا فیوچر کیا ہوگا؟ ہم نے کیا نکالا؟ 79 ایئر ہو گئے ہماری آزادی کو. ہم نے تو یقین دلایا تھا کہ اگر پاکستان بن گیا تو بہت ہی سہولتیں ہوں گی، لوگوں کو فائدہ ہوگا. نہیں کر سکے نا. لیکن میں ایک حکومت کی بات نہیں کر رہا، جتنے بھی آپ کے پاس تو پارٹیاں جو بھی ہیں سب کو حکومت تو ملی ہے نا. مجھے یہ بتا دیجئے کیا کریں ہم؟ محنت ہی کریں.